जिंदगी है जनाब, उलझेगी नहीं तो फिर सुलझेगी कैसे। कामयाब होने के लिए नाकामियों की तवील फहरस्त दरकार हो। जब कांटों पर चलने से पांव जख्मी होते हैं, तब फूलों के राह में बिछने का वक्त शुरू होता है। इस दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं, जिनके पास इल्म बहुत ज़्यादा है। कुछ लोगों की 18 साल की उम्र में शादी हो जाती है, तो कुछ लोग इस दुनिया से कंवारे ही रुखसत हो जाते हैं। इस दुनिया में हर शख्स का अपना एक टाइम जोन है। कुछ लोग कहते हैं कि खुदा के घर देर है, अंधेर नहीं है। जिंदगी है जनाब, उलझेगी नहीं तो फिर सुलझेगी कैसे। कामयाब होने के लिए नाकामियों की तवील फहरस्त दरकार हो। जब कांटों पर चलने से पांव जख्मी होते हैं, तब फूलों के राह में बिछने का वक्त शुरू होता है। इस दुनिया में हर तरह के लोग हैं। ऐसे लोग भी हैं जो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं, जिनके पास इल्म बहुत ज़्यादा है, जिनके पास दुनिया जहान की महारतें हैं, लेकिन उनके पास ये सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं है। तो कुछ ऐसे भी लोग इस दुनिया में पाए जाते हैं जिनके पास कुछ भी ना होते हुए खुदा की ज़ात ने उन्हें सब कुछ से और बहुत कुछ से नवाजा हुआ है। ओबामा 55 साल की उम्र में सदारत से रिटायर्ड हो जाता है, जबकि ट्रंप 70 साल की उम्र में इसका आगाज करता है। ग्रेजुएशन के दौरान यूनिवर्सिटी से निकाला जाने वाला बिल गेट्स दुनिया का अमीर तरीन शख्स बनता है और फिर इसी यूनिवर्सिटी से पीएचडी की एजाजिया डिग्री वसूल करता है। तो इसी दुनिया में बहुत सारे लोग पीएचडी की डिग्री होने के बावजूद या हासिल करने के बाद दूसरों के दरवाजे खटखटाते हुए नजर आते हैं। कुछ लोग 25 साल की उम्र में अपनी तालीम मुकम्मल कर लेते हैं, तो कुछ लोग 25 साल की उम्र में ही किसी कंपनी के सीईओ बन जाते हैं। कुछ लोगों की 18 साल की उम्र में शादी हो जाती है, तो कुछ लोग इस दुनिया से कंवारे ही रुखसत हो जाते हैं। कुछ लोगों को कोशिश करने के बावजूद भी कुछ नहीं मिलता, तो कुछ लोगों पर ऐसी करम नवाजी होती है कि उन्हें सब कुछ मिल जाता है, जिसे फिर कहते हैं कि खुदा जब देता है तो छप्पर फाड़ के देता है। तो यहाँ हर तरह के लोग मौजूद हैं। इस दुनिया में हर शख्स का अपना एक टाइम जोन है, हर शख्स का अपना एक दायरा है, और सबका दायरा एक दूसरे से मुख्तलिफ है। मेरा दायरा आपसे मुख्तलिफ है, आपका दायरा मुझसे मुख्तलिफ है। मैं आपके दायरे में दाखिल नहीं हो सकता, आप अपना दायरा छोड़ के मेरे दायरे में नहीं आ सकते। जब हम अपने अपने टाइम जोन को छोड़ के किसी दूसरे के टाइम जोन में जंप लगाने की कोशिश करते हैं, दरअसल तब हम परेशान होते हैं, दरअसल तब हम नाकाम हो जाते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि खुदा के घर देर है, अंधेर नहीं है। मैं कहता हूँ कि उस ज़ात के घर ना तो देर है और ना ही अंधेर है। देर उस फैसले में है, देर उस वक्त में है जो उसने मेरे और आपके लिए मुकर्रर किया है। मुझे और आपको उस वक्त का इंतज़ार करने की ज़रूरत है। उस वक्त का इंतज़ार कीजिए और मुतमईन रहें। आपके हिस्से में जो चीज़ें हैं आप वो करें। आपके हिस्से में क्या है? कोशिश, मेहनत, जद्दोजहद, ये मेरे और आपके हिस्से में है, हमारे दायरा इख्तियार में है। रिजल्ट्स की फिक्र आप ना करें, क्योंकि रिजल्ट्स आपके हाथ में नहीं हैं, ये उसी के इख्तियार में है, उसी के इख्तियार में रहने दें। जब आप नताइज की फिक्र करते हैं तो आप परेशान हो जाते हैं, जबकि नताइज ना तो आपके हाथ में है और आप ना ही अपनी मर्जी के नताइज हासिल कर सकते हैं। जब आप अपने हिस्से की मेहनत, कोशिश और जद्दोजहद कर लेते हैं, तो फिर आप अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कुल करते हुए पुख्ता यकीन के साथ, यकीन कामिल के साथ अपने फैसले उस ज़ात के सुपुर्द कर देते हैं कि ऐ मेरे मालिक, मेरे हिस्से में जो था वो मैं कर चुका, अब तेरे करम का मुंतज़िर हूँ कि तू अपना करम कर दे तो मेरी बिगड़ी बात भी बन जाएगी। तो उसके बाद ज़िंदगी में सुकून शामिल हो जाता है, फिर ज़िंदगी आसान हो जाती है। कहते हैं तकदीर को तकदीर वाले के सुपर्द कर दें तो ज़िंदगी आसान हो जाती है, रास्ते हमवार हो जाते हैं, मंजिलें आसान हो जाती हैं और ज़िंदगी में आपकी सुकून शामिल कर दिया जाता है। देखें होता क्या है, आपकी सिमत दुरुस्त होनी चाहिए। आप अगर दुरुस्त सिमत में हैं
اور آپ کچھوے کی چال بھی چلتے رہیں تو ایک نہ ایک دن آپ منزل کو پا لیں گے، منزلیں آپ کے قدموں کی خاک بن جائیں گی، منزلیں آپ کا استقبال کریں گی۔ لیکن اگر آپ کی سمت درست نہیں ہے تو پھر آپ خرگوش کی چال بھی چلیں، پھر آپ خرگوش کی رفتار سے بھی آگے بڑھتے رہیں تو آپ منزل کو نہیں پا سکیں گے۔ پھر آپ کا شمار ان لوگوں میں ہوگا جن کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ سب کچھ پا کر بھی کچھ نہ پانا، یا سب کچھ پا کر بھی سب کچھ کھو دینا، ان لوگوں میں شمار ہوگا۔ اگر آپ کی سمت غلط ہوگی تو آپ کی ڈائریکشن کا درست ہونا لازمی ہے، حتمی ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، واصف علی واصف صاحب کا ایک قول ہے، وہ کہتے ہیں کہ خوش نصیبی تو اپنے نصیب پہ راضی رہنے کا نام ہے، اپنے حال پہ راضی رہنے کا نام ہے۔ تو اپنے حال میں جینا سیکھیں۔ جو سہولیات آپ کو میسر ہیں، یقین کریں ان سہولیات کو پانے کے لیے، ان سہولیات کو حاصل کرنے کے لیے دنیا میں نہ جانے کتنے لوگ دعائیں کرتے ہیں، سجدے مانگتے ہیں، منتیں مانگتے ہیں کہ انہیں وہ زندگی، وہ آسائشات اور وہ سہولتیں میسر آ جائیں جو آپ کو میسر ہیں، جن کے ہوتے ہوئے بھی آپ پریشانیوں میں مبتلا ہوتے ہیں۔ آپ کے ارد گرد خوشیاں بکھری پڑی ہیں، لیکن آپ کیا کرتے ہیں؟ مایوسیوں کا شکار ہیں، آپ نا امید ہیں۔ آپ نا امید اس وجہ سے ہیں کہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں جا کر اپنے آپ کو تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ اپنی ڈگری کا موازنہ کسی دوسرے کی ڈگری سے کرتے ہیں، آپ اپنی سہولیات کا موازنہ کسی دوسرے کی سہولیات سے کرتے ہیں، آپ اپنی گاڑی کو کسی دوسرے کی گاڑی سے، آپ اپنے گھر کو کسی دوسرے کی گاڑی سے، آپ اپنے گھر کو کسی دوسرے کے گھر سے، آپ اپنی بیوی کو کسی دوسرے کی بیوی سے، آپ اپنی اولاد کو کسی دوسرے کی اولاد سے، آپ اپنے علم کو کسی دوسرے کی علم کے ساتھ موازنہ کرنے لگتے ہیں۔ یقین جانیے میرے اور آپ کے پریشانیوں، مایوسیوں اور نا امیدیوں کی وجہ صرف اور صرف اتنی سی ہے، جس دن ہم موازنہ کرنا چھوڑ دیں گے اور رب کا شکر ادا کرنے لگیں گے ان نعمتوں اور ان رحمتوں پر جس سے اس نے ہمیں نوازا ہے، تو یقین کریں میری اور آپ کی زندگی ٹریک پر آ جائے گی۔ ہمارے چہرے پہ جو ہے وہ مسکراہٹیں بسیرا کرنے لگیں گی۔ ہماری زندگیوں میں جب شکر شامل ہو جائے گا تو پھر ہماری زندگیاں آسان ہو جائیں گی۔ اپنے حال میں جینا سیکھیں، اپنے آج پہ جینا سیکھیں، اپنے آج پہ راضی رہنا سیکھیں۔ کون جانے کل ہو نہ ہو، آپ تو نہیں جانتے آپ کی زندگی میں آنے والا کل ہوگا یا نہیں ہوگا۔ ہمیں تو اگلی سانس کا بھی علم نہیں ہے کہ ہمارے پاس اگلی سانس بھی ہے یا نہیں ہے۔ تو کیوں 20-20 سال کے پلانز بنا کے بیٹھے ہیں، کیوں 20-20 سال کی تیاریاں کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی پریشانیوں میں اپنے آج کی مسرتوں کو آپ کھو رہے ہیں۔ آپ آج کی خوشیوں سے محروم ہو رہے ہیں۔ خدا را اپنے آج میں جینا سیکھیں، اپنے حال میں جینا سیکھیں۔ پتہ ہے ماضی کا صرف اور صرف آپ کی زندگی میں اتنا سا کردار ہوتا ہے کہ آپ نے وہ سبق یاد رکھنے ہیں جو آپ نے ماضی سے حاصل کیے ہیں، تاکہ ماضی میں کی جانے والی غلطیوں کو آپ حال اور مستقبل میں نہ دہرائیں۔ جب آپ حال میں اپنے ماضی سے سبق حاصل کرتے ہوئے جینا سیکھیں گے تو آپ کا حال بہتر ہو جائے گا۔ جب حال بہتر ہوگا تو آنے والا مستقبل آپ کا خود بخود بہتر ہو جائے گا۔ تو ساری کی ساری پریشانیوں کا نچوڑ شکر ہے اور اس وقت کا انتظار ہے جو اس نے آپ کے لیے طے کیا ہے، جو اس نے آپ کے لیے مقرر کیا ہے کہ وہ آپ کو کب، کس طرح اور کس طریقے سے نوازے گا۔ جب وہ وقت آئے گا تو آپ کو وہ چیزیں بھی مل جائیں گی جو آپ نے نہیں مانگی ہوں گی، اور وقت سے پہلے آپ جتنا بھی اس کو مانگ لیں آپ کو وہ نہیں ملنے والا۔ تو آپ اپنے حصے کی کوشش، محنت، جدوجہد، ان چیزوں پر توجہ دیں اور رب کی رضا کو تسلیم کریں۔ پھر رب کے جو فیصلے ہوں گے وہ آپ کی زندگی کو نکھار کے رکھ دیں گے، سنوار کے رکھ دیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان وسیم قریشی کو اجازت دیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔